एक बेवकूफ बोला मेरे सर में दर्द हो रहा है। दूसरा बोला मेरे गले में दर्द हो रहा है। पहला बेवकूफ बोला ऐसा करो तुम मेरा सर दबाओ, मैं तुम्हारा गला दबाता हूँ। पप्पू अपनी माँ के पास बैठा हुआ था कि अचानक उसके जहन में सवाल आया और उसने अपनी माँ से कहा, अम्मा मुझे बताओ मैं कैसे पैदा हुआ था। ये सुनकर पप्पू की माँ ने उससे कहा, छोड़ो बेटा, ये एक बहुत लंबी दर्दनाक कहानी है। पप्पू ने आगे से कहा, अगर बहुत लंबी कहानी है तो शॉर्ट करके सुना दो और मुझे बताओ कि मैं कैसे पैदा हुआ था। जब पप्पू ज्यादा जिद करने लगा तो उसकी माँ ने कहा, बेटा दरअसल सर्दियां बहुत ज्यादा थी और सारे मेडिकल स्टोर बंद थे। सुहाग रात को अचानक दूल्हे की माँ ने दरवाजा खटखटाया तो दुल्हन भागकर पर्दे के पीछे छुप गई। दूल्हा बोला, ये मेरी माँ है। दुल्हन बोली, मैं समझी छापा पड़ गया है। बाबा जी कहते हैं कि लड़कियों के दिल के आगे लिखा होता है कि दाखला मना है, जबकि लड़कों के दिल पर लिखा होता है कि कुंडी ना खड़का सोनिया, सीधा अंदर आ जा। तीन सरदार मोटरसाइकिल पर जा रहे थे। ट्रैफिक पुलिस वाले ने हाथ का इशारा देकर रोका। उधर सरदार ने भी हाथ दिखाकर कहा, ना बाऊजी, असी पहले ही तेना। शोहर जुमे की नमाज पढ़ के घर आया तो खुशी से अपनी बीवी को उठा के झूमने लगा। बीवी ने पूछा, क्या मौलवी साहब ने रोमांस पर खुतबा दिया है? शोहर, नहीं, आज मौलवी साहब ने कहा है कि जो शख्स दुनिया में अपनी तकलीफ खुशी खुशी उठाएगा वो सीधा जन्नत में जाएगा। बीवी ने नाश्ता करते हुए शोहर से कहा, तुम हर हफ्ते को मछली के शिकार पर जाते हो ना? शोहर ने नाश्ते से नजर उठाकर फखरिया लहजे में कहा, हाँ। बीवी बोली, वो मछली कल मुझसे मिलने घर आई थी। उसके बाद से शोहर घर से लापता है। प्लीज सब दुआ करो जल्द मिल जाए। डॉक्टर, तुम्हें अच्छी सेहत के लिए रोजाना वर्जिश करनी चाहिए। पठान, डॉक्टर साहब, मैं फुटबॉल, क्रिकेट और टेनिस तकरीबन रोजाना खेलता हूँ। डॉक्टर, कितनी देर के लिए खेलते हो? पठान, जब तक मोबाइल की चार्जिंग खत्म नहीं हो जाती। एक आदमी अपने दोस्त के घर गया। बेल बजाने पर छोटा सा बच्चा बाहर निकला। आदमी ने पूछा, बेटा आपके अब्बू घर पर हैं? बच्चा, जी वो तो बाजार गए हुए हैं। आदमी, अच्छा, अपने बड़े भाई को बुलाओ। बच्चा, वो क्रिकेट खेलने गया है। आदमी, अच्छा, तुम्हारी अम्मी तो घर पे होंगी ना? बच्चा, जी वो अपनी सहेलियों के साथ पिकनिक पर गई हैं। वो आदमी जलकर बोला, तो बेटा आप घर में क्यों बैठे हो? आप भी कहीं चले जाओ। बच्चा बोला, मैं भी अपने दोस्त के घर आया हुआ हूँ। शोहर, मैं आपकी बहुत इज्जत करता हूँ। बीवी, कितनी? शोहर, इतनी इज्जत कि अगर आप बेड पर बैठें तो मैं सोफे पर बैठूंगा। बीवी, अगर मैं सोफे पर बैठ गई तो? शोहर, तो मैं फर्श पर बैठ जाऊंगा। बीवी, और अगर मैं फर्श पर बैठ गई तो? शोहर, तो मैं गड़ा खोद कर उसमें बैठ जाऊंगा। बीवी, अच्छा, अगर मैं गड्ढे में बैठ गई तो? शोहर बोला, तो मैं इस गड्ढे में मट्टी डाल दूंगा क्योंकि आपको इज्जत रास नहीं आ रही। एक शख्स जब काम से वापस आया तो उसने अपनी बीवी की आंखों पर हाथ रखे तो उसकी बीवी ने कहा, अरे तुम्हारा मजाक खत्म नहीं हो रहा, जल्दी चले जाओ, मेरे शौहर काम से आने ही वाले हैं। सुहाग रात मनाने के बाद अगले दिन दुल्हे ने दुल्हन से कहा, कल रात मजा आया कि नहीं आया? आगे से दुल्हन बोली, नहीं, तुम्हारी तो बांसुरी ही बहुत छोटी सी है। ये सुनकर दुल्हा बोला, लो, अब मुझे क्या पता था कि बांसुरी क्रिकेट स्टेडियम में बजानी है। सेक्रेटरी देर से दफ्तर पहुंची तो बॉस ने उसे डांटते हुए कहा, मिस रोजी, आज तुम ऑफिस देर से क्यों आई हो? लड़की बोली, सर एक नौजवान मेरा पीछा कर रहा था। बॉस, तो इस बात का देर से आने से क्या ताल्लुक है? लड़की, सर वो बहुत आहिस्ता आहिस्ता चल रहा था। मौलवी साहब खत्म के बाद रो रो कर दुआ कर रहे थे कि या अल्लाह शहादत की मौत देना। एक मिरासी करीब बैठा हुआ बोला, मौलवी साहब जहाज ते तुसी जाना नहीं ते मस्जिद दे विच बंब किसे पाना नहीं। शादी अपने से 4-5 साल बड़ी लड़की से करनी चाहिए। वो डांटे तो बंदा ये सोचकर दिल को तसल्ली दे ले, खैर वड्डी है। टीचर,
علامہ اقبال مرنے سے پہلے کیا تھے؟ لڑکا: علامہ اقبال مرنے سے پہلے زندہ تھے۔ داماد سسر سے: ابا جی، آپ کی بیٹی نے میری ناک میں دم کر رکھا ہے۔ سسر: بیٹا، میرے بارے میں بھی سوچو، میرے پاس تو اس کی ماں بھی ہے۔ ٹیچر: جس دن قیامت آئے گی اس دن سورج زمین کے قریب آ جائے گا، زمین پھٹ جائے گی۔ بچہ: میڈم، کیا اس دن اسکول کی چھٹی ہوگی؟ ٹیچر: دنیا میں کتنے بر اعظم ہیں؟ اسٹوڈنٹ: 4۔ ٹیچر: کون کون سے؟ اسٹوڈنٹ: قائد اعظم، سکندر اعظم، مغل اعظم اور میرا چاچا حاجی اعظم۔ شیخ کی بیوی صبح صبح مر گئی۔ وہ روتا ہوا کچن میں اپنی بیٹی کے پاس گیا اور بولا: بیٹی، تیری امی مر گئی ہے، اس کا پراٹھا نہ بنانا۔ ٹیچر اسٹوڈنٹ سے: کلاس میں کون شور کر رہا تھا؟ اسٹوڈنٹ: مجھے کیا پتا، میں تو اپنی باتوں میں لگا ہوا تھا۔ لیڈی ڈاکٹر نے سردار سے کہا: لمبا سانس لو، آہستہ سے باہر نکالو۔ شاباش، اب کیا محسوس کر رہے ہو؟ سردار بولا: میڈم جی، آپ نے پرفیوم بہت اچھا لگایا ہوا ہے۔ ایک لڑکی پارک میں بیٹھی سردار کو دیکھے جا رہی تھی۔ سردار نے تنگ آ کر پوچھ لیا: کیا آپ کیا تلاش کر رہی ہیں؟ لڑکی شرماتے ہوئے بولی: اپنی زندگی کے لیے ہم سفر تلاش کر رہی ہوں۔ سردار نے پوچھا: نہیں ملا؟ لڑکی نے کہا: نہیں۔ سردار بولا: باجی، اس طرح کرو، اتوار بازار سے پتہ کرو، وہاں سے ہر چیز مل جاتی ہے۔ پٹھان: موٹر سائیکل تیز کیوں چلا رہے ہو؟ سردار: بریک فیل ہو گیا ہے، اس لیے تیز چلا رہا ہوں تاکہ ایکسیڈنٹ سے پہلے گھر پہنچ جائیں۔ پٹھان: او اچھا، یہ بات ہے، تو اور تیز چلا۔ ایک سردار بلڈنگ سے گرا۔ ڈاکٹر: یہ تو مر چکا ہے۔ سردار اچانک اٹھا اور بولا: میں زندہ ہوں، میں زندہ ہوں۔ دوسرا سردار: تو بس لیٹ جا، تجھے ڈاکٹر سے زیادہ پتا ہے۔ ایک چرسی مزار پر گیا دعا مانگنے۔ دعا مانگتے ہوئے کہنے لگا: میرا بانڈ ہر صورت نکلنا چاہیے، چاہے جو بھی ہو جائے۔ چرسی جیسے ہی دعا مانگ کر مزار سے باہر نکلا تو اس کا پرائز بانڈ کسی نے جیب سے نکال لیا۔ چرسی ویسے ہی واپس گیا اور کہنے لگا: بابا جی، پہلے پوری گالتے سن لیا کرو، پھر ایکشن لیا کرو۔ پپو نے وکیل کو تھپڑ مارا تو کیس عدالت تک گیا۔ وکیل: جج صاحب، اس نے مجھے تھپڑ مارا ہے۔ جج: کیا یہ سچ کہہ رہا ہے؟ پپو: جی جج صاحب، یہ سچ ہے۔ جج: 500 روپے جرمانہ ادا کرو۔ پپو اٹھا تو جج صاحب کو بھی تھپڑ مار دیا اور اسے 1000 روپے دیتے ہوئے کہا: معذرت جج صاحب، میرے پاس کھلے نہیں تھے، آپ دونوں آدھے آدھے کر لینا۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجئے۔ شکریہ۔